अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डबल एम न्यूज़ हब के साथ मैं हूं अमरीज़ हैदर। नाज़रीन, इंसानी इर्तिका जब से भी शुरू हुआ है, इंसान अपनी ज़िंदगी की पेचीदगियों को हल करने के लिए अपने माजी की तरफ रुख करता है और वहाँ से अपने मसाइल का हल निकालता है। और इसी माजी पर, इसी तारीख़ पर हम बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एक मौर्रिख, दानिश्वर प्रोफेसर डॉक्टर कसवर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे हम बात करते हैं तारीख़ के ऊपर, फिर हम बर सग़ीर की तारीख़ के ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे, फिर हम करारदाद पाकिस्तान के कुछ नकायस के ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर साहब, हम उनसे बात करें। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया सर। अल्हम्दुलिल्लाह सब खैरियत, बिल्कुल ठीक ठाक। सर ये बताएं कि तारीख़ असल में है क्या? तारीख़ नवीसी, इसके मकासद क्या हैं? इसको पढ़ने और समझने के लिए इसका तरीक़ाकार क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो ये है कि हमें देखना होगा कि तारीख़ क्या है। तारीख़ बेसिकली एक रिकॉर्ड है माजी का। हम देखते हैं कि लोगों की कलेक्टिव मेमोरी क्या है, यानी उन लोगों के जहनों में अपने माजी के बारे में क्या तसव्वुर है, और उस तसव्वुर को जब आप रिटन फॉर्म में ले आते हैं या बयान करते हैं तो ये जो कलेक्टिव मेमोरी है ये है बेसिकली तारीख़। या दूसरे अल्फाज में आप कह सकते हैं कि सोसाइटी के अंदर जो तब्दीलियाँ आती हैं इसको भी हम तारीख़ कह सकते हैं। बाकी तारीख़ से रिलेटेड जो एक और फिनामिना है वो है तारीख़ नवीसी, और इसके साथ साथ फ़लसफ़े तारीख़ और बहुत सारे दूसरे मौज़ूआत। तो तारीख़ नवीसी का ताल्लुक़ तारीख़ लिखने के साथ है, यानी वो प्रोसेस, वो तरीक़ेकार कि जिसके तहत तारीख़ को रिटन फॉर्म में लाया जाता है, तारीख़ को लिखा जाता है। तारीख़, इसी को तारीख़ नवीसी, तारीख़ निगारी भी कहते हैं, या इंग्लिश में हम इसको हिस्टोरियोग्राफी कहते हैं। तो उसका एक अपना तरीक़ाकार है कि, या उसकी आप कहें कि एक स्टाइल है, उसके लिए मेथडोलॉजी दरकार है कि जिसकी बुनियाद पर तारीख़ को लिखा जाता है। इसको पढ़ना बहुत मुश्किल होता है, यानी अब पढ़ तो लेते हैं, आम अदब जब हम पढ़ते हैं तो आसानी से पढ़ लेते हैं, लेकिन जब इसको समझना हो, तारीख़ समझना बड़ा मुश्किल है। इसको कैसे समझा जाए? तारीख़ को जो पढ़ते हैं, जिनका बुनियादी आप कहें कि बुनियादी इंफॉर्मेशन तारीख़ के बारे में होती है, उनके लिए तो मसला नहीं होता। लेकिन जो पहली बार तारीख़ को समझने की कोशिश करता है उसके लिए पेचीदगियाँ हैं। ज़ाहिर है उसके लिए हमें सोर्सेज चाहिए होती हैं। इसके साथ साथ तारीख़ को समझने के लिए कौन सा मेथड है, यानी डाटा कलेक्शन हमने कैसे करनी है, उसको एनालिसिस उसका कैसे करना है, और बाकी बहुत सारी चीज़ें। तो ये फिर जितना इसको मुतालिया करते हैं उसी सिनारियो में तारीख़ को समझना आसान हो जाता है। सर, आम आदमी की तारीख़ जो है वो मुरतब नहीं हुई। अब जो इंग्लिश राइटर हैं या उर्दू राइटर हैं जो तारीख़ लिख रहे हैं, वो रेफरेंसेस कहाँ से ला रहे हैं? यही जो आप फरमा रहे हैं कि तारीख़ सिर्फ एलीट क्लासों की तारीख़ थी, सिर्फ हीरोज़ की तारीख़ थी, सिर्फ हीरोज़ से रिलेटेड जो हीरोज़ और विलन थे, और यानी तारीख़ जो है सिर्फ बड़े लोगों की, एलीट क्लासेस की तारीख़ थी, यानी बादशाह थे, वज़ीर थे, मुशीर थे, या बाकी इस तरह की क्लासेस, और अवाम की तारीख़ को हमेशा इग्नोर किया गया है। तो ज़ाहिर है हमारे पास जब हम आज का जो मुअर्रिख़ है उसके लिए एक बड़ा चैलेंज यही है कि अगर वो अवाम की तारीख़ को मुरतब करना चाहता है तो वो अपने सोर्सेज कहाँ से ले आएगा, वो मनाबे और माखिज़ उसके लिए क्या चीज़ें हैं जिनको वो, जहाँ से वो इन्फॉर्मेशन ले सकता है। तो हमारे यहाँ एक बाकायदा आप कहें कि डिसिप्लिन के तौर पर एक नया डिसिप्लिन वजूद में आया है जिसको हम कहते हैं सबाल्टर्न स्टडीज़, यानी अवाम की तारीख़, यानी निचले जो तबकात हैं या मार्जिनलाइज्ड क्लासेज हैं या सप्रेस्ड और अप्रेस्ड क्लासेज हैं उनकी तारीख़ को मुरतब किया जाए। तो इस हवाले से सबसे बेहतरीन काम जो किया वो एक इंडियन हिस्टोरियन हैं रणजीत गुहा। तो उन्होंने इस हवाले से एक पूरे स्कूल ऑफ थॉट को वजूद में लाया, अपने दोस्तों को कलेक्ट किया और हिस्टोरियोग्राफी पे काम किया। लेकिन पाकिस्तान के अंदर मैं समझता हूँ कि इस हवाले से डॉक्टर मुबारक अली ने काम किया है। कुछ किताबें उन्होंने मुरतब की हैं कि जिसके अंदर किसी न किसी पहलू से बहरहाल अवाम की तारीख़ जो है वो पेश करने की कोशिश की गई है। सर, ये जो तारीख़ जैसे कुम्हार है या जैसे लोहार है, वो जो अपने बड़ों की, आबाओ अजदाद की तारीख़ बताते हैं और मुअर्रिख़ उसको लिखते हैं, क्या उसमें सदाकत होती है? देखिए, जैसे आपने सोर्सेज के हवाले से सवाल किया, तो आज हमारे पास सोर्सेज भी यही हैं, क्योंकि जब हम निचले तबकात की तारीख़ को देखते हैं तो जो एक हमारी रिवायती तारीख़ की किताबें हैं उनमें तो इनके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं होती। तो फिर क्या करते हैं, हमारे पास सोर्स ये है कि हम ये जो पेशेवर लोग होते हैं जो अपने हुनर को, अपने पेशे को, अपनी जो उनके पास जो फ़न है वो नस्ल दर नस्ल अगली नस्लों तक पहुंचाते हैं, तो फिर हम उनसे इंटरव्यूज़ करते हैं। गुफ्तगू करने के बाद जो इन्फॉर्मेशन है हम लेते हैं। इसी तरह किसानों से रिलेटेड जो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, जो वजारत आप कह लीजिए वजारत ज़राअत से रिलेटेड वजारतें हैं, उनके जो आर्काइव्स हैं वहाँ डाटा मौजूद होता है कि किसानों पर किस तरह के टैक्स लागू किए जाते हैं और उनके मसाइल क्या हैं, वो कैसे एहतजाज करते हैं, और फिर इसी तरह मज़दूरों की जो तारीख़ है, वो जो लेबर
कोर्ट की आप प्रोसीडिंग्स आप देखते हैं, उनकी आर्काइव्स हैं, तो वहाँ से डाटा मिलता है कि जो हमें ये इंफॉर्मेशन मुहैया करता है कि मज़दूरों के मसाइल क्या थे, उनके लिए चैलेंजेस क्या थे, उनके केसेस कौन से हैं जो अदालतों में जाते हैं और अदालतें उनके हक़ में या उनके मुखालिफ फैसला करती हैं। तो ये इस तरह की जितनी भी इंफॉर्मेशन मार्जिनलाइज्ड क्लासेस के बारे में है, ये हमें आर्काइवल डाटा से मिल जाता है, लेकिन हम थोड़ी सी हमें दिक्कत और दुश्वारी का सामना होता है। तारीख के अंदर वाक़यात की बड़ी अहमियत होती है, तो वाक़यात की तशरीह के लिए जो दलाइल लाए जाते हैं वो कहाँ से लाएं? देखिए, दो चीज़ें हैं तारीख को पढ़ने के लिए। एक तो हमें सोर्स दरकार है, यानी माखज़ और मंबा, और दूसरा जो है वो क्रिटिकल थिंकिंग है। जब मुअर्रिख सोर्सेज को कंसल्ट करता है तो और अपनी क्रिटिकल थिंकिंग को बरूएकार लाता है, इसी डाटा से जो हमारी रिवायती किताबों के अंदर डाटा मौजूद है, इसी डाटा से ही वो ऐसे पहलू निकालता है कि जो आम लोगों की तारीख जो है उसको समझने में मददगार साबित होता है। तो गोया एक हिस्ट्री के अंदर जो हमारी रिवायती तारीख है उसके अंदर गैप्स हैं, उन्हीं गैप्स को फिल अप करने के लिए हम अपनी क्रिटिकल थिंकिंग को बरूएकार लाते हैं और तारीख को एक मुकम्मल तस्वीर की सूरत में सामने लाते हैं। सर, तारीख लिखना एक विलायत है या हुनर है? तारीख एक हुनर है, इसके लिए बाकायदा मेथडोलॉजी चाहिए, एक बैकग्राउंड चाहिए, मुतालिया का बैकग्राउंड भी चाहिए और मेथडोलॉजी भी चाहिए, और ये बाकायदा यानी हिस्टोरियोग्राफी इसके अंदर फिर काफ़ी ज़्यादा स्कूल ऑफ थाट हैं जो मुख्तलिफ एंगल से तारीख को लिखते हैं। मिसाल के तौर पर कुछ जो है वो मार्क्सिज्म का स्कूल ऑफ थाट है, इसके साथ साथ नेशनलिस्ट स्कूल ऑफ थाट है, इसके साथ साथ सबाल्टर्न हिस्ट्री है, बहुत सारे या दूसरे मजहबी लिहाज से तारीख को देखा जा सकता है। तो इसी तरह पाकिस्तान की हिस्ट्री की तरफ अगर हम आएँ तो हमारे यहाँ यानी पाकिस्तान की तारीख निगारी भी, उसके लिए भी बहुत सारे मकातिब या स्कूल ऑफ थाट हैं जो एक ख़ास नज़र से तारीख को लिखते हैं। तारीख पढ़ने से इंसानी ज़हन में बड़ी हम आहंगी पैदा होती है, एक सोच पैदा होती है, एक फ़िक्र पैदा होती है। लेकिन जब हम अपनी तारीख पढ़ते हैं, मुतालिया पाकिस्तान के अंदर या अपनी हिस्ट्री पाकिस्तान की पढ़ते हैं, तो हमारे अंदर वो सोच, वो फ़िक्र पैदा नहीं होती। इसके सबब क्या है? देखिए, दो चीज़ें हैं इसमें भी। एक तो यही है कि अगर हमारे पास डाटा ओरिजिनल नहीं है, यानी वो तारीख है जिसको हम लेटर क्रिएशन ऑफ हिस्ट्री कहते हैं, यानी जो असली तारीख नहीं है, कंडीशन में हम कहते हैं कि ये मुतालिया पाकिस्तान नहीं है बल्कि मुगालता पाकिस्तान है। और इस पे काम किया बहुत सारे लोगों ने। के अजीज़ साहब एक हिस्टोरियन है, उन्होंने काम किया, मर्डर ऑफ हिस्ट्री के नाम से उन्होंने किताब लिखी, और हमारी जो कोर्सेज और निसाब की किताबें हैं उनको इवेल्यूएट करने के बाद बताया कि हमारी तारीख के अंदर कहाँ कहाँ जो है वो गैप्स हैं और किस वजह से तारीख को तब्दील किया गया है, अमदन या सहवन। तो इस हवाले से जब तक हम ओरिजिनल डाटा, रियल हिस्ट्री जो है अपने बच्चों तक और स्कूल के निसाब में शामिल नहीं करेंगे, उस वक्त तक ना तो हमारे अंदर क्रिटिकल थिंकिंग आ सकती है और ना ही वो हम आहंगी जिसकी तरफ आप इशारा कर सकते हैं और वो ठहराव जो है वो हमारी तबीयत में आ सकता है। लिहाजा ओरिजिनल डाटा के हवाले से भी, यानी माखज़ और मनाबे के हवाले से भी तारीख जो है वो रियल हो, और उसके साथ साथ जब हम उसका एनालिसिस करते हैं अपनी क्रिटिकल थिंकिंग को बरूकार ला के, वो भी ऐसे लोग करें जो इस सब्जेक्ट पर और इस मौजू पर मुकम्मल दस्तरस रखते हैं, तो फिर इंशाल्लाह मेरा नहीं ख्याल कि ये हम आहंगी पैदा ना हो। सर, यहाँ पे जब अंग्रेज़ की हुकूमत थी तो उस दौर में एक किताब, एक निसाब पढ़ाया जाता था कि हुकूमत इंग्लिश की बरकतें, कौन सी बरकतें थी और उसके मकासद क्या थे? देखिए, जब भी कोई ताकत किसी जगह पे अपनी हुकूमत कायम करती है तो उस हुकूमत को बरकरार रखने के लिए कोशिश करती है कि ये हुकूमत हमारी कई सदियों और कई सालों तक चल सके। तो ज़ाहिर है वो निसाब के अंदर ऐसी किताबें और ऐसी सोच डेवलप करती है कि जिसकी वजह से मुज़ाहमती जो तहरीक है वो सामने ना आए, लोग हमारी हुकूमत के ख़िलाफ़ मुज़ाहमत ना करें। तो जो अंग्रेज़ हमें निसाब दे के गए हैं, उस निसाब के अंदर भी उन्होंने एक शौक ये करने की कोशिश की है कि ये जो खित्ता था, यानी बरसगीर का खित्ता, यहाँ लोग नॉन सिविलाइज्ड थे, अनपढ़ थे और हमेशा आप एक दूसरे के साथ झगड़ते रहते थे। यहाँ कोई तमद्दुन और इस कल्चर जो है इसका कोई वजूद ही नहीं था। लिहाजा हम आए हैं तो हम इनको सिविलाइज्ड, हमारा हदफ ये है कि हम इनको सिविलाइज्ड करें, और इस हवाले से जो एजुकेशनल सिस्टम था यहाँ पहले का, उसको इन्होंने तोड़ा और उसकी जगह पे अपना एक नया एजुकेशनल सिस्टम लेके आए। और इसके साथ साथ इन्होंने अपना अदालती निज़ाम कायम किया, अपनी ज़बानों को यहाँ पे एनफोर्स किया इस हवाले से, और फिर इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पे डेवलप किया, ख़ास तौर पर इंफ्रास्ट्रक्चर और इदारों के हवाले से ये, और डेमोक्रेटिक सिस्टम के हवाले से ये बड़े पुरुमीद थे कि ये सब कुछ हमने इनको दिया है और इससे पहले यहाँ की रिवायत नहीं थी। तो वो जो निसाब पढ़ाना था उसका मतलब ये था कि नस्ल नौ की परवरिश नहीं, नस्ल नौ की परवरिश इस मानी में ठीक है कि जैसे लॉर्ड मैकॉले ने भी कहा कि हम एक ऐसी पूरी नस्ल को हम
تعلیم یا تربیت نہیں دیں گے، بلکہ ایک محدود کلاس کو ہم آگے لے کے آئیں گے، وہ کلاس جو رابطہ بنے گی ہمارے یعنی حکمرانوں کے درمیان اور باقی قوم کے درمیان. تو ایک خاص کلاس کو، اسی وجہ سے انہوں نے جو تھیوری دی تھی ایجوکیشن میں اس کو ڈاؤن ورڈ فلٹریشن تھیوری کہتے ہیں، کہ ہم سب لوگوں کو تعلیم نہیں دے سکتے کیونکہ یہاں ہندوستان کی آبادی اتنی زیادہ ہے کہ ہم ٹیسٹی میں بھی نہیں ہے، لہٰذا ہم ایک خاص کلاس کو، ایک خاص محدود کلاس کو تعلیم دیں گے اور وہ پھر آگے ایک رابطہ کار بھی بنیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ خود چاہیں گے تو اپنی قوم کو تعلیم دیں گے، جو تھیوری بعد میں ناکام ہوگی. لیکن یہ بھی تو تھا کہ تاکہ ان کے خلاف بغاوت نہ کی جائے. جب اس طرح کے کورسز پڑھائے جائیں گے، نصاب پڑھایا جائے گا، تو ظاہر سی بات ہے ایک ذہن کے اندر پرورش تو ہوتی ہے کہ اس کے خلاف ہم نے نہیں جانا. ہاں بالکل ایسی ہے. یہ نصاب کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں تھی کہ جس کی وجہ سے لوگوں کے درمیان ان کے اندر جو ہے کریٹیکل تھنکنگ ڈیولپ ہو، ان کے اندر اپنے حقوق کے لیے کوئی انفارمیشن ان کو ملے جس کی وجہ سے وہ اپنے حقوق کی بات کر سکیں یا اپنی آزادی کی بات کر سکیں. تو وہ جس طرح وہ نصاب میں جو معلومات شامل کرتے تھے وہ معمولاً ایسی ہی تھی کہ جس کی وجہ سے کوئی مزاحمتی تحریک نہیں اٹھتی تھی. لیکن بعد میں ایسا ہوا کہ بہت سارے لوگ یہاں سے خود جو تعلیم حاصل کرنے کے لیے انگلینڈ یا دوسرے ممالک میں گئے اور انہوں نے وہاں کی مزاحمتی تحریکوں کے بارے میں اور انلائٹنمنٹ کے بارے میں جو کچھ پڑھا اس کو واپس آ کے پھر امپلیمنٹ کیا اور اپنے لوگوں کو اس سے آگاہ کیا. تو اس طرح جو ایک مزاحمتی تحریک سٹارٹ ہوئی ہے اس کے بانی تقریباً وہی لوگ ہیں جو کسی نہ کسی انداز سے مغرب سے پڑھ کے آئے ہیں، جیسے محمد علی جناح ہیں، علامہ اقبال، اس کے ساتھ ساتھ گاندھی جی اور اس کے ساتھ ساتھ اور بہت سارے. جی لیکن اس وقت کی ملائیت جو ہے وہ ان پہ فتوے لگاتے ہیں. ہاں یہ رہا ہے ہمیشہ. جو ہمارے مذہبی طبقات ہیں وہ ڈیوائیڈ ہو گئے تھے. ایک طبقہ قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھ تھا، جیسے شبیر احمد عثمانی وغیرہ اور اس طرح کے لوگ، وہ پاکستان کی یا آزادی کی حمایت کرتے تھے. لیکن ایک بڑا طبقہ جو مذہبی طبقہ ہے ہمارے ہندوستان کا، نو ڈاؤٹ کہ ہماری یعنی یہ پاکستان بننے کی تحریک ہے یا آزادی کی تحریک ہے، اس کے خلاف تھے. سر ادھر جب انگریز آئے اور اس سے پہلے کمپنی کی حکومت تھی، تو کیا سمجھتے ہیں کہ قصوروار حکمران تھے یا لوگ تھے؟ نہیں، جب ایک سسٹم کولیپس کر جائے تو ظاہر ہے اس باہر کے لوگوں کے لیے بہت آسان ہو جاتا ہے وہاں پہ قبضہ کرنا. آپ دیکھیں کہ مغل پیریڈ جو آخری لیٹر مغل پیریڈ جس کو ہم کہتے ہیں، اس دور میں ہمارا سیاسی ڈھانچہ تقریباً تباہ ہو چکا تھا، اکانومی ہماری بیٹھ چکی تھی. تو اگر کچھ بس ایجوکیشنل ادارے کسی حد تک تھے، کام کر رہے تھے اور وہ بھی کمیونٹی بیسڈ تھے، اس میں حکومت کا کوئی کردار نہیں تھا. تو دوسرے الفاظ میں سوسائٹی کولیپس کر چکی تھی. اور جب اس طرح کی کوئی سوسائٹی، چاہے وہ پولیٹیکل سیٹ اپ ہو، چاہے وہ اکانومیکل سیٹ اپ ہو یا کلچرل، وہ جب کولیپس کر جائے تو باہر کی طاقتوں کو بڑی آسانی کے ساتھ جو ہے اس میں نفوذ مل جاتا ہے. تو انگریز بھی شروع میں تجارت کی غرض سے آئے، لیکن انہوں نے دیکھا کہ یہاں ماحول فراہم ہے، تو انہوں نے ایسٹ انڈیا کمپنی، جو پہلے ڈچ کی ایسٹ انڈیا کمپنی تھی یا فرانسویوں کی تھی، تو برٹش نے بڑی آسانی کے ساتھ ان ایسٹ انڈیا کمپنیز کو شکست دی اور اپنی ایسٹ انڈیا کمپنی، برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی کو اس کی جگہ پہ لانچ کیا. اور پھر ان کا جو بڑا ایجنڈا تھا وہ بہرحال انہوں نے اس پر حاصل کر لیا. سر مغل کی بات کی آپ نے، مغل اور انگریز دونوں باہر سے آئے تھے برِ صغیر میں، لیکن انگریز کے خلاف ہی آزادی کی امنگ مسلمان اور ہندو دونوں میں کیوں پیدا ہوئی؟ ہاں بڑا اہم سوال ہے اور عام طور پہ کیا بھی جاتا ہے کہ یہ دونوں انویڈر تھے تو کیا فرق ہے دونوں کے درمیان. ایک بڑا واضح فرق یہ ہے کہ مغل جب سینٹرل ایشیا سے یہاں پہ آئے تو وہ یہاں اس مٹی کا حصہ بن گئے. انہوں نے اپنے آپ کو اسی مٹی کے ساتھ منسلک کر لیا. ان کی شادی بیاہ اور جو بھی ان کے روایات تھی وہ اسی مٹی کے ساتھ منسلک ہو گئی. یعنی آپ دیکھیں کہ ظہیر الدین بابر کے علاوہ جتنے بھی مغل بادشاہ ہیں ان کی قبریں یہیں پہ ہیں. صرف ظہیر الدین بابر جو ہے ان کو افغانستان میں ان کو دفن کیا گیا، سینٹرل ایشیا میں. باقی جتنے بھی مغل ہیں انہوں نے شادیاں بھی یہیں کی. ان کے روایات، یہاں ہندوستانی کی جو لوکل روایات ہیں یا کلچر ہے اس کو اڈاپٹ کیا اور اسی مٹی کا حصہ بن گئے. پھر وہ واپس نہیں گئے. جبکہ جب انگریز یہاں پہ آئے ہیں تو وہ یہاں کے لیے ہمیشہ ایک انویڈر رہے ہیں، اس معنی میں کہ انہوں نے ایک تو ہندوستان کے لوگوں سے گیپ برقرار رکھا ہے. ان کا ہدف یہی تھا کہ ہم جتنا گیپ میں رہیں گے، ہم ایلیٹ کلاس ہیں اور یہ ظاہر ہے مارجنلائز یا نچلی کلاسز ہیں، تو جتنا ہم گیپ میں رہیں گے ہم ان کو آسانی سے کنٹرول کر سکتے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ انہوں نے کبھی بھی آپ کہیں کہ اڈاپٹ نہیں کیا یا اون نہیں کیا ہندوستان کو. وہ صرف یہاں کے وسائل کو جتنا ممکن تھا اس کو اپنے ممالک کے لیے استعمال کرتے تھے. تو مغل جو ہے وہ ضم ہو گئے. مغل بے شک، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مغل اسی زمین کا جو ہے وہ حصہ بن گئے اور بعد تک
ہمیشہ کے لیے، جبکہ انگریز جو ہیں وہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ وہ اس زمین کے اندر ضم ہوئے ہوں یا اس کلچر کو انہوں نے اڈاپٹ کیا ہو، بلکہ ایک واضح گیپ ہمیشہ عمران کلاس کے اندر اور جو جن پر حکومت کی جا رہی تھی ان کے درمیان واضح گیپ آخر تک برقرار رہا ہے۔ 1906 میں جب مسلم لیگ بنی تو انہوں نے ایک واضح طور پہ ایک نکات تھا ان کا کہ وہ انگلش حکومت کی وفادار رہے گی، اس کا کیا سبب؟ دیکھیں، یہ چاہے آل انڈیا مسلم لیگ ہو یا آپ کہیں کہ کانگریس ہو، جو بھی جماعت اس وقت بن رہی تھی اس وقت ان کے درمیان کوئی واضح خاکہ آزادی کا نہیں تھا، لہٰذا اس وقت چاہے کانگریس ہو جو ایک انگریز اے ہیوم نے بنائی تھی، یا مسلم لیگ جو ہے جو کہ نواب سلیم اللہ خان نے بنائی تھی ڈھاکہ کے اندر، ان بنیادی جو تحریکیں کہہ لیں یا یہ جو آرگنائزیشنز تھیں، ان کا ہدف یہ تھا کہ اپنی قوم کی حقوق کا تحفظ کیا جائے۔ تو ظاہر ہے حقوق کا تحفظ اس معنی میں یا اس طریقے سے نہیں کیا جا سکتا کہ آپ حکمران کلاس کے خلاف فوری طور پر کوئی ایکشن لیں یا احتجاج کریں یا ان کے خلاف ہو جائیں۔ تو یہ بعد کا مرحلہ ہے کہ آہستہ آہستہ جب خاص طور پر برٹش کو دوسری جنگ عظیم کے ساتھ جو ہے بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، اگر دوسری جنگ عظیم نہ ہوتی تو یہ شاید انگریز اور بھی کئی سال حکومت کر جاتے۔ تو جب برٹش گورنمنٹ کو انٹرنلی مسائل کا سامنا ہوا تو یہاں کے لوگوں نے آزادی کی بات کی ہے اور سپریشن کی بات کی ہے، مگر اس سے پہلے صرف چاہے وہ مسلم لیگ کے لوگ تھے یا کانگریس کے تھے، وہ صرف اپنے حقوق کی بات کرتے تھے کہ ہمیں یہاں پہ سیاسی اور فائنینشلی اور باقی جتنے بھی حقوق ہیں، کلچرل حقوق ہیں، وہ مل جائیں۔ لہٰذا حقوق جب تک حقوق کا مسئلہ تھا اس وقت تک بہرحال ان کے ساتھ کوآپریشن کے ساتھ یہ چیزیں حاصل ہو سکتی تھی۔ ہاں، جب انہوں نے دیکھا کہ نہیں اب کوآپریشن سے کا ٹائم گزر چکا ہے تو پھر انہوں نے سپریشن کی بات کی ہے یا مکمل آزادی کی بات کی۔ 1935 کا جو ایکٹ تھا اس کے تحت جو الیکشن لڑا گیا 1937 کا، وہ مسلم لیگ ہار گئی، اس کا کیا سبب تھا؟ دیکھیں، آپ اس ٹائم کو دیکھیں تو قائد اعظم محمد علی جناح 1929 میں یہاں کے حالات سے مایوس ہو کے لندن چلے گئے تھے اور وہاں انہوں نے پریکٹس شروع کر دی تھی، لہٰذا لیڈرشپ کا ایک بڑا فقدان آپ کو یہاں پہ نظر آتا ہے۔ اور پھر 1934-35 میں ہے کہ نوابزادہ لیاقت علی خان جاتے ہیں اور قائد اعظم محمد علی جناح کو راضی کر کے واپس لاتے ہیں کہ اس کشتی کو آپ کے علاوہ کوئی آگے نہیں لے کے جا سکتا، لہٰذا قائد اعظم محمد علی جناح واپس آئے۔ تو ابھی قائد اعظم محمد علی جناح کو اتنا ٹائم نہیں ملا کہ مسلم لیگ کو ارتقا دے سکیں، ان کے اندر جو مینجمنٹ سسٹم ہے اس کو بہتر کر سکیں۔ تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ اس دور میں ایک لیڈرشپ کا فقدان، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے مسلمان جو تھے وہ بھی تقسیم تھے۔ بہت سارے لوگ مولانا ابوالکلام آزاد کے ساتھ تھے، اور مولانا ابوالکلام آزاد جو ہیں آپ کو پتہ ہے کہ وہ پارٹیشن کے سخت مخالف تھے۔ تو اس وجہ سے ایک تو مسلمان بٹے ہوئے تھے، لیڈرشپ کا فقدان تھا، اور اس طرح کے جو مسائل تھے جس کی وجہ سے ان قائد اعظم کو بھی فرصت نہیں ملی کہ اس الیکشنز کو پراپر طریقے سے ہینڈل کر سکیں یا اس کے اندر اپنا کوئی رول پلے کر سکیں۔ لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ بعد میں 1945-46 کے انتخابات میں مسلم لیگ نے واضح اکثریت حاصل کر لی تھی۔ سر، جو قرارداد پاکستان پیش کی گئی تھی اس کا آج تک نام نہیں لایا گیا، اور اس نے آئی تھنک یہ کہا بھی تھا کہ میرا نام نہیں آنا چاہیے، تو وہ کون تھا جس نے یہ قرارداد پاکستان؟ اچھا، یہ بڑا کنٹروورشل ایک موضوع ہے۔ تو اس میں یہی کہا جاتا ہے کہ یہ قرارداد بیسیکلی ظفر اللہ خان جو تھے انہوں نے یہ اس کا پہلا ڈرافٹ جو ہے وہ تشکیل دیا تھا، لیکن ظفر اللہ خان صاحب اور دوسرے بہت سارے ہسٹورینز نے بھی بعد میں، یعنی خود ظفر اللہ خان صاحب نے بھی اس بات کو ڈینائی کیا ہے کہ یہ قرارداد جو ہے وہ میں نے لکھی۔ ناظرین، اسی طرح ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ہم نے کچھ تاریخ کے پر بات کی اور تاریخ سے پردے ہٹانے کی کوشش کی ہے تاکہ ہم وہ اصل حقائق جو ہے وہ آپ کے سامنے لا سکیں، اور اسی طرح کی ہم مزید ویڈیوز بنائیں گے اور تاریخ سے پردہ اٹھانے کی کوشش کریں گے۔ اور آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اپنا فیڈ بیک دیجیے، اور اگر آپ کا کوئی کویسچن ہو تو وہ آپ کمنٹس باکس میں ہمیں ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان امریز حیدر کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔